मौलाना फखरुद्दीन नुमानी की बयानात के लिए फखरुद्दीन नुमानी चैनल को सब्सक्राइब करें। फखरुद्दीन नुमानी। मुसलमान के वो आलात आज भी इस्तेमाल हो रहे हैं, और ये कैमरा जिससे मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ आप लोग देखेंगे, इसका बनाने वाला भी एक मुसलमान इब्न अल-हैथम, और यही इंसान है जिन्होंने सबसे पहले दुनिया के सामने बांध का नक्शा पेश किया। उससे पहले लोगों को पता ही नहीं था कि बांध भी बनाया जा सकता है या किस तरीके से बनाया। तो माजी तो इल्म और तालीम में हमारा शानदार है, लेकिन हाल बहुत बदतर है, और हम अपनी हालत को बदल सकते हैं। ये ऐसा नहीं है कि हम इसको बदल नहीं सकते हैं। जब इस मुल्क में अंग्रेज आए, अंग्रेज के आने से पहले पूरे मुल्क में मकातिब वगैरह, मदरसे वगैरह का जाल बिछा हुआ था, लेकिन उन लोगों ने जुल्म सितम करके तमाम दीनी इदारे को तहस नहस कर दिया। एक वक्त आया कि सिर्फ 2-3 इंसान खड़े हुए, पहले तो एक इंसान, फिर दूसरा इंसान, पूरे मुल्क के हालत को बदल दिए। आज अंग्रेज इस मुल्क से चले गए, लेकिन हमारे दीनी इदारे अल्लाह के फजल व करम से फिर से आबाद हो गए। इसकी इब्तिदा करने वाले एक ही इंसान और दूसरे इंसान। तो माजी असरी उलूम में अगर हमारा इतना शानदार है तो हाल भी शानदार हो सकता है, बशर्ते कि लोग इस पर तवज्जो दें, और अगर कोई सही काम करने के लिए खड़ा होता है उसकी हिम्मत बने, उसका सहारा बने, उसको सपोर्ट करें, उस पर तनकीद करके उसकी हिम्मत को ना तोड़ें। कहीं भी कोई भी मुआशरा के लिए कुछ करता है तो करने वाला चला जाता है, लेकिन वो चीज रह जाती है, और वो होता है मुसलमानों के लिए शान। आज मुसलमानों के लिए शान क्या है? जामिया मिलिया जैसे कॉलेज, इसको किसने बनाया? एक मौलाना ने बनाया, मौलाना मोहम्मद हसन। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी मुसलमानों के लिए शान। इन 2 इदारों के जिन्होंने बनाया वो चले गए, उनकी हड्डियां भी नहीं होगी, लेकिन आज भी वो इदारा कायम है। तो इदारा किसी इंसान का नहीं होता है, वो कौम व मुआशरा का होता है। इदारा को कायम करना चाहिए, तालीमी निज़ाम को दुरुस्त करना चाहिए, अपनी नस्लों को तालीम दिलाइए। एक मर्तबा फिर कह रहा हूं कि आपसी इख्तिलाफ को भुलाइए। अगर आपसी इख्तिलाफ में इसी तरीके से पड़े रहे तो हमारी तबाही और बर्बादी तय है, और तबाही और बर्बादी दरवाजे तक पहुंच चुकी है, और जो चीज दरवाजे तक आ चुकी है दरवाजे के अंदर आने में टाइम नहीं लगेगा। लोग कहते हैं कि आप एक मुर्दा कौम को जिलाने की कोशिश कर रहे हैं। हम तो तालीम के मामले में मुर्दा हो ही चुके ना। क्यों? क्योंकि दीनी उलूम भी हमारे अंदर नहीं है। 100 आदमी को अगर आप खड़ा करके पूछे कि आपको कितना सूरा याद है, तो शायद 80-90 लोग बोले कि 5, 8, 10, शायद 10 भी नहीं। और अगर आप सुन भी ले तो इस तरीके से गलत पढ़ते हैं कि शायद नमाज भी ना हो, तो मुर्दा ही तो हुए। अगर हम जिंदा होते तो हमारे अंदर तालीम होती, तालीम की सूझबूझ होती, इसके लिए एक फिक्र होता कि हमें खुद भी तालीम हासिल करना है, अपने औलादों को तालीम दिलाना है, और आने वाले नस्लों के लिए कोई बेहतरीन इंतजाम करके जाना है, ताकि आने वाले हमारे नस्ल मजबूर ना हो, दर दर के भिखारी ना हो। आज एजुकेशन के मामले में हम दर दर के भिखारी बन चुके हैं। कभी इधर ठोकर खाते हैं, कभी उधर ठोकर खाते हैं, और बच्चों का दिलो दिमाग तो वैसे ही गंदा कर दिया गया है। अपनी औलादों को अगर ईमान पर बरकरार रखना है तो खुदा के लिए आपसे इख्तिलाफ को भुलाइए और अपनी नस्लों के बारे में गौर फिक्र कीजिए।
اپنے قوم و معاشرہ کے بارے میں غور فکر کیجئے کہ ہمارے معاشرہ اگر اس قدر بدحالی میں پہنچ چکا ہے تو ہم کیا ایسا کام کریں کہ ہمارا معاشرہ پھر سے روشن اور تابناک ہو جائے۔ اگر ہمارا اختلاف مٹ جائے تو انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی ہماری حالت کو بدل ہی دیں گے اپنے فضل و کرم سے۔ اختلاف ہر جگہ ہوتا ہے، ایک گھر میں 7 آدمی ہیں تو 7 کا مزاج نہیں ملتا ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا ہے کہ 7 گھر فوراً بنا لیں اور ایک دوسرے کو غلط کہنے کے لیے کھڑے ہو جائیں۔ جہاں بھی ملے تم غلط ہو، میں صحیح ہوں، ایسا نہیں ہوتا ہے۔ پھر کیا ہوتا ہے؟ ٹھیک ہے، تم کو جو سمجھ میں آ رہا ہے تم کرو، ہم کو جو سمجھ میں آ رہا ہے ہم کریں گے، لیکن رہتے ایک ہی گھر میں ہیں۔ اگر کسی کے اوپر کوئی مصیبت آتا ہے تو دوسرا کھڑا ہوتا ہے اس کی مصیبت کو دور کرنے کے لیے، یا کہتا ہے کہ تم خوش کیوں ہو، تم مصیبت میں پڑ جاؤ، یا مصیبت میں دیکھ کر چھوڑ دیتا ہے، ایسے ہی نہیں چھوڑے گا۔ ایک گھر میں اگر 7 بھائی ہوں تو جو میں بات بتایا تقریباً معاملہ ایسا ہی ہوتا ہے۔ اگر اختلاف ہو تو اختلاف نہیں ہونا چاہیے، لیکن اگر ہو تو ایسے ہی ہوتا ہے کہ ذہنی لاکھ اختلاف ہو لیکن کوئی کسی کو نقصان نہیں پہنچاتا، اور اگر کوئی دوسرا نقصان پہنچانے کی کوشش کرے تو اس کو برداشت بھی نہیں کرتا۔ تو ہم جتنے مسلمان ہیں، خون کا کوئی رشتہ نہیں ہے، لیکن اسلام کا ایک رشتہ تو ہے، المسلم اخو المسلم، مسلمان کا بھائی ہے۔ یہ رشتہ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں قائم کیا، ہم اسی نبی کی امت ہیں، ہم انہی کے ماننے والے ہیں۔ ہم ہر دن ایسا کام کرتے ہیں کہ ہمارے نبی کو تکلیف ہو۔ تو خدا کے لیے آپ سے اختلاف کو بھلائیے اور ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوئیے، ورنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حشر کے میدان میں کیا منہ دکھائیں گے کہ سارے قوم تباہی کے دہانے پر آ گئے تو تم لوگ میں صحیح یہی کر رہے تھے۔ قوم و معاشرہ کے بارے میں تم لوگوں نے کیا کیا؟ جب اختلاف تھا، اختلاف کو دور کرنے کے لیے تم نے کیا قدم اٹھائے؟ جب بدحالی تھی تو اس بدحالی کو دور کرنے کے لیے تم نے کیا قدم اٹھائے؟ نبی نے فرمایا الید العلیٰ خیر من الید السفلیٰ، دینے والا ہاتھ لینے والے ہاتھ سے بہتر ہے۔ آج ہم اس کنڈیشن میں ہیں کہ ہم لیتے ہی ایسے، دینے کے بارے میں تو سوچتے ہی نہیں۔ فضیلت تو دینے والے کی ہے، لینا بھی چاہیے لیکن لینے کے ساتھ دینا بھی چاہیے۔ اور دیں گے کب؟ جب ہمارا کنڈیشن صحیح رہے گا۔ اور ہمارا کنڈیشن صحیح کیسے ہوگا؟ جب ہمارے اندر تعلیم آئے گی۔ اور ہمارے اندر تعلیم کیسے آ سکتی ہے؟ جب ہم آپ سے اختلاف کو بھول کر ایک پلیٹ فارم پر جمع ہوں گے اور ہم اپنی نسلوں کے لیے دینی اور دنیاوی اعلیٰ ترین علم کا ایک مرکز کھولیں گے۔ اور یہ ادارے 1-2 نہیں، پورے ملک میں ہونے چاہیے، اور قابل لوگ ہیں، کر سکتے ہیں، بس ہمت کی ضرورت ہوتی ہے۔ جب کوئی صحیح کام کرنے کے لیے کھڑا ہو، دوسرے لوگ اس کی طاقت بن کر کھڑے ہو، کوئی مشکل کام نہیں ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے اختلافات کو ہر ایک کے دل سے نکال دے۔ مولانا فخر الدین نعمانی کی بیانات کے لیے فخر الدین نعمانی چینل کو سبسکرائب کریں۔ فخر الدین نعمانی